बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन करम, इस वक्त पाकिस्तान के इक़्तिदार के ऐवानों में ऐसे ऐसे तारीख़ी मजाक शुरू हो चुके हैं कि जिसे सुनकर हर ज़ी शऊर को अपने कानों पर यकीन नहीं आएगा कि इस मुल्क खुदादाद पाकिस्तान में ऐसा भी हो सकता है। और जो माफिया ने जाते जाते इस जमहूरी निज़ाम की कब्र पर आखिरी कीलें ठोकी हैं, इसके असरात अब नजर आना शुरू हो गए हैं, जिसके नताइज बिलाखिर खुद माफिया को भुगतना पड़ सकते हैं। क्योंकि अब मुल्क के अंदर और इंटरनेशनल लेवल पर हैरत का इजहार किया जा रहा है और सवाल ये पूछा जा रहा है कि आखिर मुल्क कौन चला रहा है। और ये कौन सा मजाक शुरू हो चुका है कि सदर पाकिस्तान को ट्वीट करके अवाम को ये बताना पड़ जाता है कि जो कानून अभी मंजूर हुआ इस पर इनके दस्तखत तो हुए ही नहीं, इनकी इजाजत और मर्जी के बगैर सदर पाकिस्तान के स्टाफ ने ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट का तरमीमी बिल मंजूर करवा लिया, जिस बिल के तहत न सिर्फ इमरान खान बल्कि शाह महमूद कुरैशी के खिलाफ भी मुकदमा दर्ज कर लिया गया है। और हैरानगी की बात यह है कि ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट की मंजूरी से कबल ही इमरान खान के खिलाफ इस कानून के तहत मुकदमा दर्ज कर लिया जाता है। ये वो मजाक है जिस पर मुल्क के कानून दानों और तज्जिया कारों को हैरत के वो झटके लग रहे हैं कि जो शायद 75 सालों में भी उन्होंने महसूस नहीं किए होंगे। हाल ही में शहबाज शरीफ ने हुकूमत खत्म होने से पहले ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट में तरमीमी बिल मंजूर करवाने की कोशिश की और फिर इम्पोर्टेड सरकार ने जल्दी जल्दी ये समरी सदर पाकिस्तान को इरसाल की ताकि सदर पाकिस्तान इस पर दस्तखत कर सकें, जिसके बाद पूरे मुल्क में चहमागोइयां शुरू हो चुकी थीं कि सदर पाकिस्तान किसी भी सूरत इस पर साइन नहीं करेंगे, क्योंकि इम्पोर्टेड सरकार इस बिल के जरिए इमरान खान को गिरफ्तार करवाकर इनका ट्रायल मिलिट्री कोर्ट में करवाना चाहती है। चुनाचा जूं जूं वक्त गुजरता गया, तशवीश में इजाफा होता चला गया। ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट का बिल मंजूरी के लिए सदर पाकिस्तान की टेबल पर पड़ा था। इस सूरत हाल में ये सवाल खड़ा हो रहा था कि बिल्ली के गले में घंटी कौन बांधेगा। सदर पाकिस्तान आरिफ अलवी पर प्रेशर बढ़ता जा रहा था कि अगर वो इस पर दस्तखत कर देते हैं तो इनके कायद इमरान खान के खिलाफ इस तरमीमी बिल का इतलाक करके इनके खिलाफ मुकदमात का नया चैप्टर खुल जाएगा और यूं इमरान खान और इनके रुफाका के खिलाफ इस बिल का इस्तेमाल करके इन पर मजीद शकंजा कसा जाएगा। चुनाचा सदर पाकिस्तान आरिफ अलवी इसी शशो पंज में थे। एक जानिब उन लोगों का दबाव आ रहा था जो इस बिल को पास करवाना चाहते थे, तो दूसरी जानिब अवाम का शदीद दबाव था। वक्त गुजरता जा रहा था, चेमा गोइयां बढ़ती जा रही थीं कि अचानक से मीडिया पर यह खबर चलवाई जाती है कि सदर पाकिस्तान आरिफ अलवी ने इस बिल पर दस्तखत कर डाले हैं। और इसके बाद सदर आरिफ अलवी को जो शदीद गम व गुस्से का इजहार अवाम की जानिब से करना पड़ा और जिस तरह इन पर सोशल मीडिया के जरिए तंज व तनकीद के निश्तर चलाए गए, यहाँ तक कि आरिफ अलवी को गद्दारान की फहरिस्त में डालकर इनकी ज़ात पर जुमले कसे गए। और यूं ये तंज़ो तशनी का तूफान थमने का नाम नहीं ले रहा था कि अचानक से सदर पाकिस्तान आरिफ अलवी ट्विटर पर नमूदार हो जाते हैं और इंग्लिश और उर्दू में ट्वीट करके सबको पैगाम देते हैं कि मैं अल्लाह को गवाह बनाकर कहता हूँ कि मैंने ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट पर दस्तखत किए ही नहीं, मैं तो इससे बिल्कुल मुत्तफिक नहीं था। मैंने अमले को हिदायत की थी कि वो ये बिल मुकर्ररा वक्त के अंदर अंदर वापस कर दें ताकि ये बिल गैर मौसर हो जाए। आरिफ अलवी का कहना था कि मुझे स्टाफ ने यकीन दिलाया कि बिल को वापस किया जा चुका है, लेकिन अमले ने मुझसे झूठ बोला, उन्होंने ये बिल वापस ही नहीं किया। और यूं 10 दिन गुजर जाने के बाद ये तरमीमी बिल कानून की शक्ल इख्तियार कर गया और आखिर में उन्होंने माफ़ी भी मांगी। नाज़रीन इकराम, ये वो ड्रामा है जिस पर पूरी दुनिया इस वक्त हैरान है कि एक मुल्क के सदर की ये हालत है कि इसकी मर्जी के बगैर और इसके दस्तखत के बगैर कानून मंजूर करवा लिया जाता है और उसे पता भी नहीं चलने दिया जाता। यहाँ तक कि सदर का स्टाफ भी इनसे धोखा कर जाता है। ये वो तारीखी मजाक है जिस पर मुल्क के अंदर और बाहर बहस होना शुरू हो गई है कि आखिर ये क्या माजरा है, कौन इस वक्त ड्राइविंग सीट पर है, वो कौन है जिसने सदर के इख्तियारात भी मफलूज करके रख दिए हैं, और वो कौन है जो सदर की मर्जी के खिलाफ जाते हुए आइन की धज्जियाँ उड़ा रहा है। ये तारीखी मजाक कम अज कम आइन और कानून की थोड़ी सी समझ बूझ रखने वालों को भी हजम नहीं हो रहा, क्योंकि जब भी कोई बिल काबीना या असम्बली से मंजूर होता है तो इस पर दस्तखत के लिए सदर पाकिस्तान के पास भेजा जाता है। आइन के मुताबिक 10 रोज तक सदर इस बिल को अपने पास रख कर फैसला करता है कि इस पर दस्तखत करना है या नहीं। अगर दस्तखत हो जाते हैं तो ये बिल कानून की शक्ल इख्तियार कर लेता है। अगर सदर 10 दिन के अंदर ये बिल वापस कर देता है तो दोबारा इसे असम्बली से मंजूर करवाना जरूरी हो जाता है। और चूंकि इस वक्त असम्बली का वजूद नहीं, इसीलिए ये बिल अपने आप ही खत्म हो जाता और ये बिल मंजूर नहीं हो पाता। जबकि अगर सदर पाकिस्तान इस बिल को अपने पास ही रखते और 10 दिन गुजर जाते
तो ایسی صورت میں یہ بل خود بخود قانون کی شکل اختیار کر لیتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ یہاں پر بات اٹک چکی تھی کہ کیا صدر اسے واپس کرتے ہیں یا نہیں۔ اگر واپس کر دیتے ہیں تو یہ بل کبھی بھی قانون نہیں بن سکتا تھا۔ یہی وجہ ہے کہ صدر کی حالیہ ٹویٹ کے مطابق صدر کے اسٹاف نے ان سے دھوکہ کیا اور یہ بل صدر کی ہدایت کے باوجود واپس نہیں کیا گیا۔ اسٹاف صدر کو یقین دہانیاں کرواتا رہا کہ اسے واپس کر دیا گیا ہے، لیکن حقیقت میں یہ بل واپس ہی نہیں ہوا اور یوں 10 دن گزارے گئے تاکہ بل کسی طرح قانونی شکل اختیار کر جائے۔ یہ وہ بھونڈا اور بھیانک مذاق ہے جو انتہائی خطرناک صورتحال اختیار کر چکا ہے، کیونکہ صدر پاکستان مسلح افواج کے سپریم کمانڈر کہلاتے ہیں۔ صدر وفاق کی علامت ہوتا ہے۔ ایسے میں حساس معاملات پر صدر کو کیسے بے خبر رکھا جا سکتا ہے؟ صدر کے ساتھ حساس معاملات میں جو خیانت برتی گئی اور جو اسٹاف کی جانب سے بقول صدر پاکستان کے انہیں دھوکے میں رکھا گیا، یہ انتہائی سنگین جرم ہے۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ صدر پاکستان کے پاس اس صورتحال میں کون سے آپشن رہ جاتے ہیں؟ کہا جا رہا ہے کہ عارف علوی کو ہائیسٹ لیول پر کہا جا رہا ہے کہ وہ آرٹیکل 6 یا اسی نوعیت کا مقدمہ عدالت میں دائر کریں اور فوری طور پر سپریم کورٹ سے اس گھناؤنے جرم کی تحقیقات کا مطالبہ کریں، کیونکہ صدر نے یہ ٹویٹ کر کے گویا اپنے اسٹاف پر چارج شیٹ پیش کر دی ہے، اور یہ اتنا خطرناک معاملہ ہے جسے دنیا بھر کی ایجنسیاں اور حکومتیں دیکھ رہی ہیں کہ حکومت کا کام کرنے کا میکینزم اور ڈھانچہ اگر اتنا کمزور ہے کہ صدر کو ہی حساس معاملے پر بے خبر رکھا جاتا ہے، تو اس کا مطلب ریاست کے اہم ستونوں کے اندر بہت بڑی دراڑ پڑ چکی ہے۔ ایسے میں اداروں کے درمیان سنگین تصادم کا خطرہ پیدا ہو چکا ہے، اور نوٹ کرنے والی بات یہ ہے کہ اس سنگین مذاق پر صدر پاکستان کی جانب سے کی جانے والی ٹویٹ پر نگراں حکومت کے وزیر انصاف کی جانب سے یہ کہا گیا کہ صدر پاکستان نے یہ ٹویٹ کر کے اچھا نہیں کیا، انہیں اسٹاف پر یہ الزامات نہیں لگانے چاہیے تھے۔ یعنی نگراں حکومت شہباز حکومت کے نقش قدم پر چلتے ہوئے اس معاملے کی تحقیقات کرنے کی بجائے یہ کہنے پر بضد ہے کہ جو کچھ ہوا وہ ٹھیک ہوا، صدر پاکستان کے اختیارات اور آئینی معاملات سے ان کا کوئی سروکار نہیں، وہ جب چاہیں جیسا چاہیں یہ کام دوبارہ کر سکتے ہیں۔ یعنی کہ صدر پاکستان کے ساتھ وہ ہو چکا ہے جو عمران خان کے ساتھ اپریل 2022 میں ہوا تھا، اور یوں عارف علوی کو یہ پیغام دیا گیا کہ آپ ایک ڈمی صدر ہیں، اس سے زیادہ آپ کی کوئی حیثیت نہیں۔ ناظرین کرام، ایک جانب ملک پاکستان میں یہ تاریخی مذاق جاری تھا کہ اس دوران یہ بھی انکشاف ہوا کہ عمران خان کے خلاف 15 اگست کو ہی آفیشل سیکرٹ ایکٹ کے تحت مقدمہ درج کیا گیا تھا، جو کہ اس وقت قانون کا حصہ بھی نہیں تھا، نہ ہی صدر نے اس پر دستخط کیے تھے۔ یعنی قانون بعد میں منظور کیا جاتا ہے اور اس کا اطلاق پچھلی تاریخوں میں کروایا جاتا ہے۔ عمران خان جنہیں اس وقت قیدی نمبر 804 کا خطاب دیا گیا ہے اور جنہیں اٹک جیل کی بیرک نمبر 3 میں رکھا گیا ہے، ان کی ہمت اور حوصلے کو توڑنے کی تمام تر ناکامیوں کے بعد انہیں مستقل بنیادوں پر جیل میں ڈالنے کے لیے نت نئے ہتھ کنڈے استعمال کیے جا رہے ہیں۔ عمران خان کے وکلاء کی جانب سے ٹویٹر پر پیغامات نشر کیے جا رہے ہیں کہ عمران خان سے جیل میں ان کے وکلاء اور ان کی فیملی کو بھی ملنے نہیں دیا جا رہا۔ اس دوران عمران خان کے ساتھ کیا ہو رہا ہے کسی کو کچھ نہیں پتا۔ ملک میں ہیجانی کیفیت اور پے درب واقعات کی آڑ میں عوام کا رخ دوسری جانب موڑنے کی کوشش کی جا رہی ہے تاکہ کچھ دیر کے لیے عوام کے ذہنوں اور دلوں سے عمران خان کو نکالا جا سکے، کیونکہ عمران خان کو اندر کرنے والوں کو بخوبی معلوم ہے کہ اگر سائفر اور دیگر معاملات پر قانونی لڑائی لڑی جاتی ہے تو عمران خان کسی وقت باہر آ سکتے ہیں، اور اس صورت میں عمران خان پر موجودہ آفیشل سیکرٹ ایکٹ لگانا بھی مشکل ہو جائے گا۔ اہم ذرائع نے تصدیق کر دی ہے کہ عمران خان کے پاس کبھی بھی اوریجنل سائفر نہیں رہا، بلکہ اس کا ترجمہ کر کے انہیں حوالے کیا گیا تھا، اور یہ تو قومی سلامتی کی کمیٹی میں بھی ڈسکس ہوا تھا، جبکہ حامد میر اور نجم سیٹھی جنہوں نے دعویٰ کیا تھا کہ ان کے پاس سائفر کی کاپی موجود ہے، اب ان لوگوں سے پوچھنا چاہیے کہ آخر سائفر ان کے پاس کیسے پہنچا؟ کیا شہباز شریف نے انہیں سائفر کی کاپی حوالے کی؟ یہ وہ معاملات ہیں جن پر اب سوالات کھڑے ہو چکے ہیں، اور اب جو صدر پاکستان کی مرضی کے بغیر قانون منظور کروانے کی کوشش کی گئی، یہ پنڈورا بکس بھی اب کھلنے جا رہا ہے، جس کا اختتام مستقبل قریب میں ہوتا نظر نہیں آ رہا۔ ویڈیو دیکھنے کا شکریہ۔ مزید اپڈیٹس کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے اور کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا ضرور اظہار کیجیے۔ اپنا اور گرد و نواح کے لوگوں کا خیال رکھیں۔ فی امان اللہ۔